अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शुमाइला नवाज। नाज़रीन, आज इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेशावर हमला और FC हेडक्वार्टर पर दहशतगर्दाना ये हमला किया गया, जिसमें 3 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया और जो तहकीकात सामने आई उन पे हमलावरों की शनाख्त हो गई। और अफसोसनाक बात ये थी कि वो तमाम के तमाम तीनों हमलावर अफ़गानी थे। वो कौम या वो जिन्हें हम भाई कहते हैं, जिनको हमने पनाह दी और जिनके लिए हमने बरादराना रवैया रखा, कहाँ पर क्या गलती है, कहाँ पर क्या सूरत हाल है, ज़रूर इस पर बात करेंगे। जबकि दहशतगर्दों से गोला बारूद हथियार भी बरामद किए गए। पूरी एक प्लानिंग के तहत ये हमला किया गया। CCTV फुटेजेस जो सामने आई उन पे देखा जा सकता है कि वाज़े तौर पर इनके चेहरे भी वाज़े थे दहशतगर्दों के, और ये अंदर दाखिल होने के लिए बिल्कुल तैयार थे, लेकिन वहाँ पर सिक्योरिटी हाई अलर्ट थी और जिसके बायस वो अंदर नहीं दाखिल हो सके और ये हमला जो था ये नाकाम हो गया। एक दफ़ा फिर पेशावर को लहू लहू करने की साजिश की गई, पेशावर में खून की होली खेलने की साजिश की गई और बैरूनी अनासर हमेशा की तरह वहाँ पर एक्टिव हुए और जिन्होंने ये हमला किया। लेकिन सबसे अहम और अच्छी बात ये थी कि हमारे जवान हमेशा से हमारे फ़ौज के बेटे, हमारे जवान जो कि हमा वक्त तैयार रहते हैं अपने अर्ज़ पाक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, और उन्होंने ये हमला नाकाम बनाया। ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ, जो मेन गेट था वहाँ पर ही जो नुकसान हुआ सो हुआ। तीनों दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया। दूसरी जानिब जो सियासी माहौल है वो बड़ा मुस्तहकम नज़र आया कि तमाम ही पार्टियां पाकिस्तान के इस्तेहकाम के हवाले से, पाक वतन के इस्तेहकाम के हवाले से, अमन व अमान के हवाले से एक पेज पर नज़र आती हैं। और ये सबसे अच्छी और सबसे बेहतरीन बात होती है कि किसी भी नाखुशगवार वाक़े या अफसोसनाक वाक़े के बाद तमाम जो दुश्मन को ये उम्मीद होती है कि शायद यहाँ पर फूट पड़ेगी या शायद यहाँ पर कुछ एक दूसरे पर इल्ज़ामात का सिलसिला शुरू हो जाएगा, लेकिन होता यह है कि तमाम सियासी पार्टियाँ एक प्लेटफॉर्म पर होती हैं, पूरी कौम यकजा होकर उनको मुंह तोड़ जवाब देती है। ये आज का टॉपिक है जिस पर हम बात करेंगे और हमें इस वक्त ज्वाइन कर चुके हैं राना गुलजार ताज साहब, हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर चुके हैं। PTI से इनका ताल्लुक है, हमारे साथ मौजूद रहेंगे। जबकि शेर अली आफरीदी साहब MPA हैं PTI के, ये भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। बहुत खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम शेर अली आफरीदी साहब। वालेकुम सलाम जी। शेर अली आफरीदी साहब, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या हुआ, दहशतगर्दाना कार्रवाई की गई और अहम बात यह थी कि इस कार्रवाई को मुकम्मल तौर पर नाकाम बना दिया गया। क्या तफसीलात हैं, क्या हक़ाइक़ हैं, क्या तहकीकात हुई, ज़रूर शेयर कीजिएगा। आज बहुत अफसोसनाक वाक़या हुआ पेशावर में। ये FC हेडक्वार्टर्स पेशावर कैंट में आता है और सुबह सवेरे यहाँ पर रश भी नहीं होता, तो मेरे ख्याल में आज FC हेडक्वार्टर में 450 नौजवानों की परेड थी। तो दहशतगर्दों ने जो 3 दहशतगर्द थे, जो उन लोगों ने जो अटैक किया सुबह सवेरे, तो हमारे जो FC के नौजवान थे वो अलर्ट होते हैं एनी टाइम। हमारी फोर्सेस क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा दहशतगर्दी की लपेट में है और एक दहशतगर्दी की नई लहर शुरू हो चुकी है खैबर पख्तूनख्वा में, जो हमारी रीजनल चेंजेस हो रही है अफगानिस्तान के साथ हालात के तनाजुर में, तो हमें हर वक्त अलर्ट रहना होगा। तो नौजवानों ने बड़ी बहादुरी से मुकाबला किया और 3 दहशतगर्द थे, तो जो तीनों खुदकश हमलावर थे। एक खुदकश हमलावर ने गेट के सामने, जो हमारी FC हेडक्वार्टर्स की जो मेन गेट है, उस पे उसने अटैक किया। फिर उनके साथ 2 दहशतगर्द जो थे वो अंदर चले गए, लेकिन नौजवान अलर्ट थे, तो तीनों को उसी जगह पे जहन्नुम वासिल किया और हमारे 3 नौजवान जो FC के गेट पे खड़े होते ड्यूटी करते वो शहीद हो गए। अल्लाह न करे इससे ज्यादा नुकसान हो जाता अगर वो अंदर चले जाते, क्योंकि बहुत सारे नौजवान अंदर होते हैं और वो हॉस्टल भी है इसमें अंदर। तो बहुत अफसोसनाक वाक़या हो गया और इस तरह के हमलों के लिए हमें अलर्ट रहना होगा, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा जो हमारे अफगानिस्तान के साथ बॉर्डर से जो हमारी हालात चल रहे हैं, जो बॉर्डर, तो इसके लिए इसके निमेटने के लिए को सिक्योरिटी इदारों को एक पेज पे होना पड़ेगा इंशाल्लाह। जी बिल्कुल ठीक है, लेकिन क्यों बार बार हर बार क्यों दहशतगर्दी का नासूर क्यों हमें तकलीफ देता है, और ख़ास तौर पे हमारी नेक नियति या खुलूस क्यों हमारे लिए मुश्किल पैदा कर देती है आफरीदी साहब?
ہاں یہی مسئلہ ہے کہ ہم یہ حالات ہماری طرف بار بار کیوں آ رہے ہیں. اصل میں اگر ہم اپنی ریجنل چینجز کو دیکھیں تو انڈیا کی جو ڈپلائمنٹ ہے، جو ڈیولپمنٹ ہے افغانستان میں، تو ان کے اثرات ہم پر پڑ رہے ہیں، کیونکہ ایک افغانستان ہم پہ اٹیک نہیں کر رہا ہے. افغانستان کی طرف سے جو دہشت گردانہ کارروائیاں ہوتی ہے اس کے پیچھے زیادہ تر ہاتھ انڈیا کا ہوتا ہے، اور انڈیا انوالو ہے، کیونکہ انڈیا کو کوئی اور موقع نہیں مل رہا ہے، کیونکہ مارے کا حق میں اس طرح ان لوگوں نے شکست کھائی تو ان لوگوں کو کوئی اور موقع نہیں مل رہا، کیونکہ وہ افغانستان کی طرف سے ہم پہ اٹیک کر رہے. تو جو بھی دہشت گردانہ حملہ ہوتے ہیں، جس طرح اسلام آباد میں ہوا، جس طرح آج خیبر پختونخوا میں پشاور میں ہوا، تو افغانستان کے شہری اس میں یعنی دہشت گرد جو تھے اس میں ملوث تھے. تو زیادہ تر اس میں جو اسپانسر کرتے ہیں، جو پیچھے سے وار کرتے ہیں، اس میں انڈیا ملوث ہے. اچھا، اس سے پہلے بھی یہ بات کی جا رہی تھی کہ بنیان مرصوص میں شکست کے بعد ہندوستان جو ہے وہ بڑا پیچ و تاب کھا رہا ہے اور زخمی جانور کی طرح وہ بل کھا رہا ہے اور بڑا اس کو دکھ ہے، بڑی تکلیف ہے. تو وہ تھریٹس ہیں، کہیں نہ کہیں وہ اپنا غصہ نکالے گا، تو اس نے انڈائریکٹلی یہ کیا. اصل میں اگر ہم دیکھ لیں ہماری بھی کچھ کمزوریاں ہیں، کیونکہ ہمارے جو اپنے پڑوسی ممالک میں جو ہمارے ساتھ افغانستان، زیادہ تر افغانستان سے ہمارے حالات خراب ہیں. تو ہمیں اگر انڈیا ایک جگہ پہ ہمارے خلاف ڈپلائمنٹ کرتا ہے، ڈیولپمنٹ کرتے ہیں، ہمیں چاہیے کہ وہاں پر ہم اس تناظر کے ساتھ ہم چلے جائے کہ انڈیا ہم سے پہلے جاتا ہے اس چیز میں، ہمارے خلاف ایک چیز استعمال کر رہے ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم اس کی طرح پالیسی بنائیں اور اس نقصان کو ہم پہلے سے الرٹ رہے اور اس نقصان کو ہم ختم کریں. تو ہمیں تھوڑی سی چیزوں میں چینجز لانی پڑے گی، جو ہماری فورن پالیسی ہے، جو ہماری دوسری اس حوالے سے پالیسیز ہے، اس میں سے کچھ چینجز لانی پڑے گی، کیونکہ افغانستان کے ساتھ یہ حالات آج سے نہیں، یہ بہت پہلے سے اور بار بار ہو رہے ہیں، اور اس کے لیے ایک اسٹرانگ حکمت عملی بنانی ہوگی، کیونکہ فیڈریشن کو صوبوں کو بیٹھنا پڑے گا. تو شیر علی آفریدی صاحب، جو افغانیوں کی واپسی کا جو سلسلہ تھا یہ تو بڑا زور و شور سے جاری ہے. ابھی بھی جاری ہے، افغانستان کے لوگ بالکل جا رہے ہیں اور ایک عزت کے ساتھ ہماری پاکستان. جی، شیر علی آفریدی صاحب سے ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے. جیسے ہی رابطہ ہوگا ضرور بات کریں گے، کیونکہ وہ اس وقت بھی وہاں پر موجود ہے اس انفیکٹڈ ایریا پر، اور وہاں پر ساری صورتحال کو دیکھ رہے ہیں، کیونکہ شیر علی آفریدی صاحب کا ہی وہ ایریا ہے جہاں پر صبح دھماکہ ہوا اور جہاں پر یہ تمام سچویشن ہے. تو وہ وہاں پر ہائی الرٹ ہے اور وہاں پر اس وقت بھی وہ موجود ہے، جس کی وجہ سے سگنلز کا کچھ پرابلم آ رہا ہے. بالکل بات کریں گے. اچھی بات یہ ہے کہ بریگیڈیئر کرار حسین صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا، دفاعی تجزیہ کار ہیں، اور ان کو خوش آمدید کہیں گے. السلام علیکم. آپ دونوں حضرات کو آپ سے بات کریں گے. بالکل. بریگیڈیئر صاحب، آپ نے بھی سنا شیر علی صاحب کی گفتگو، اور انہوں نے یہی کہا کہ ہمیں اب کچھ تبدیلیوں کی طرف آنا پڑے گا، کچھ خارجہ پالیسی کی جو تبدیلیاں ہیں وہ آنا پڑے گا. آج کا جو واقعہ ہوا اس تناظر میں کیسے دیکھتے ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. شمائلہ میٹرو، آپ کا بہت شکریہ. دیکھیں، ہم نے پوری کوشش کی، پاکستان کے دوستوں نے، قطر نے، ترکیہ نے بہت دنوں تک استنبول میں افغان طالبان کو، پاکستان کو موقع دیا کہ ہم امن کی طرف آ جائیں، کسی ایسے حل کی طرف آ جائیں جہاں پہ دونوں ملکوں کے لیے بہتری ہو. اچھا، وہاں پہ ہوتا کیا تھا کہ وہاں کا وفد جو ہے نا وہ پاکستان کے پوائنٹ آف ویو کو مان لیتے تھے، سمجھ لیتے تھے، لیکن جب وہ کابل سے رابطہ کرتے تھے تو کابل میں جن لوگوں نے اس پہ فیصلہ دینا تھا ان کے سر پہ انڈینز بیٹھے ہوتے تھے. اچھا، خالی ایک تو انڈین ویسے بیٹھے ہوتے، میں یہ نہیں کہتا کہ پستول لے کے بیٹھے تھے، لیکن وہ ڈالروں کی بوریاں لے کے بیٹھے ہوتے تھے. ٹھیک ہے. اچھا، افغانستان کے اپنے مسائل ہیں. تو جیسے آپ نے خود کہا ابھی شیر علی آفریدی صاحب سے بات کرتے ہوئے کہ معرکہ حق کے بعد جو انڈیا کو پوری دنیا میں شرمندگی اٹھانی پڑی ہے، اس کو اندازہ ہو گیا کہ پاکستان کے ساتھ ڈائریکٹ کلیش کی صورت میں وہ منہ کی کھائے گا. اس میں تو کامیابی ہے ہی نہیں، یہ کنفرم ہو گیا. تو اس نے ابھی پراکسی شروع کی ہے، وہ بھی افغانستان کے تھرو. دکھ مجھے اپنے افغان بھائیوں پہ ہوتا ہے اور بہت ہوتا ہے.
اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ افغانستان پہ جب بھی مشکل وقت آیا تو پاکستان کی عوام نے، پاکستان کی حکومت نے ان کو ویلکم کہا، اور 40 لاکھ کے قریب افغان ہمارے ریفیوجیز کیمپوں میں رہے ہیں، اور جو دنیا بھر میں اقوام متحدہ کے اصول ہیں ریفیوجی کیمپوں کے کہ جی آپ اس کیمپ سے باہر نہیں آ سکتے، ہم نے اس سے بڑھ کے ان کو آزادی دی، وہ ان کیمپوں سے باہر آئے، پورے پاکستان میں پھیل گئے، انہوں نے کاروبار کیے، اور یہاں سے انہوں نے جو بھی پیسے کمائے افغانستان میں بھی اپنے عزیز و اقارب کو بھیجے۔ تو دیکھیں ہم تو پہلے بھی اپنے بازو کھلے رکھتے تھے افغان بھائیوں کے لیے، اور عوام ابھی بھی میرے خیال میں افغانستان کی بھی پاکستان کی بھی ایک دوسرے سے بہت پیار کرتی ہے، دلی طور پہ تو قریب ہے، کرتی ہے، لیکن مسئلہ صرف یہ ہے کہ ہمارے جو افغانستان میں کابل میں ان کی میرے حساب سے تو یہ غیر قانونی حکومت ہے، مطلب دنیا کی جو ایک طریقہ کار ہوتا ہے حکومت کی سلیکشن کا وہ اس پہ پورا نہیں اترتے، کہ نہ ہی یہ جمہوریت کے ذریعے آئے ہیں، نہ ہی افغانستان کا جو اپنا ایک طریقہ کار ہے کہ جی جرگہ ہوتا ہے نہ جرگہ کے ذریعے آئے۔ انہوں نے تو امریکہ جب جا رہا تھا تو ڈنڈے کے زور پہ، قابض حکومت کہہ سکتے ہیں، قابض حکومت ڈنڈے کے زور پہ، بدماشی کے زور پہ اشرف غنی کی حکومتوں کو شکست دی یا لوگوں کو ملا لیا، اسے کہتے ہیں ڈرا کے دھمکا کے۔ تو لیکن اس میں باقی دنیا کو بھی چاہیے کہ پاکستان باقی دنیا میں ایک کلیدی رول ادا کر رہا ہے، باقی خطوں میں بھی کر رہا ہے، جیسے اسرائیل کے ساتھ ہمارے جو فلسطینیوں کے مسائل ہیں، تو یہ جو مسئلہ حل ہوا ہے تو اس میں پاکستان کا رول رہا ہے۔ ان لوگوں کو چاہیے کہ افغانستان پہ پریشر ڈالیں اور افغانستان کی حکومت کو، طالبان کو سمجھائیں۔ بالکل، رانا گلزار تاج صاحب سے بھی بات کر لیتے ہیں۔ رانا گلزار تاج صاحب، افسوسناک واقعہ ہوا آج دہشت گردی کا، ایک مرتبہ پھر پشاور کو نشانہ بنایا گیا دہشت گردوں کی جانب سے، ایف سی ہیڈ کوارٹر کو نشانہ بنایا گیا، کیسے دیکھتے ہیں آپ اس واقعے کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شکریہ شمال نواز صاحبہ۔ دیکھیں جی، بڑا افسوسناک واقعہ ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی اس کی شدید مذمت کرتی ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کا ہر ورکر، پوری قوم اپنی افواج کے ساتھ کھڑی ہے، اور ہماری فوج کے حوصلے بلند ہیں الحمدللہ۔ بات یہ ہے کہ بڑی مطلب ہے کہ شرمندگی ہوتی ہے کہ جب پڑوسی ملک جب تحقیق ہوتی ہے اور اس میں حملے میں جب یہ پایا جاتا ہے کہ ایک مسلمان حملہ آور تھا اور مسلم ملک میں اور مسلمان نے حملہ کیا، تو ہم بین الاقوامی لوگوں کو کیا میسج دے رہے ہیں کہ ہم اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، اور وہ بھی اس محسن کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں کہ جس محسن نے آپ کو گلے لگایا، برے وقت میں آپ کو سہارا دیا، اور آپ کو ملک میں یہ محسوس نہیں ہونے دیا کہ آپ کسی اور ملک میں ہیں، ایسا لگتا ہے کہ آپ اپنے ملک میں آزادی کے ساتھ گھوم رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، حکومت آئی، انہوں نے جدوجہد کی اور وہاں ایک حکومت قائم ہو گئی، تو یہ حکومت سمجھ نہیں آئی کیا یہ کوئی اسلامی ریاست کی حکومت ہے یا یہ حکومت کوئی امریکن ایجنڈے کی ہے، کس ایجنڈے کی ہے؟ مجھے تو یہ لگتا ہے کہ اس حکومت کے اندر جو ان کے کچھ وزراء یا جو اور لوگ بھی ہیں وہ مجھے کچھ انڈین ایجنٹس لگتے ہیں کہ وہی لوگ وہاں سے لیڈ کر رہے ہیں اور آپریٹ کر رہے ہیں۔ تو کیموفلیج ہو کے وہاں پہ موجود ہے۔ یہ دیکھیں، بات یہ ہے کہ انہوں نے افغانستان نے انڈیا کو ایئر بیس بھی دیا اپنا، کیوں دیا کہ آپ دیکھیں قرآن میں بھی اس کا ذکر ہے کہ جو انڈین ہیں یہ مجوسی ہیں، یہ کبھی مسلمانوں کے دوست نہیں ہو سکتے، اور میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جب غزوہ ہند ہوگی تو وہ بھی یہیں سے ہی ہوگی، تو مارکا انہی سے ہی لڑائی ہونی ہے تمام مسلمانوں کی۔ تو بات یہ ہے کہ یہ قطعی قابل بھروسہ لوگ ہیں، ان پہ کوئی بھروسہ نہ کیا جائے، اور میں اپنے مسلمان بھائیوں سے بھی کہتا ہوں کہ ان پہ اعتماد نہ کریں، اللہ کی رضا پہ رضا رہیں، اللہ نے آپ کو اقتدار دیا ہے، انشاءاللہ ذریعہ معاش بھی وہی پیدا کرے گا، اور پاکستانی جتنے اسلامی ملک ہیں آپ ان سے بزنس کریں، اسلامی ملک آپ کا ساتھ دے رہے ہیں، آپ ہمارے بھائی ہیں، ہم آپ کو بری نظر سے نہیں دیکھتے، لیکن بات یہ ہے کہ آپ اس طرح کے کاموں میں ملوث نہ ہوں، اور آپ کس کو یہ ضرب پہنچا رہے ہیں، یعنی کہ آپ اسی محسن کو ضرب پہنچا رہے ہیں جس نے 40 سال آپ کی خدمت کی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ دنیا کو یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ جی احسان نہ کیا جائے، کیونکہ جس پہ احسان کیا جائے اسی کو اس کے شر سے بچا جائے، تو یہ میسج نہ دیا جائے۔ یہ افسوسناک عمل ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ سلام پیش کرتے ہیں
हैं हम अपने जवानों को कि वो हम वक्त तैयार रहते हैं, अपनी जान का नजराना पेश करते हैं। हमें उनको क्रिटिसाइज नहीं करना चाहिए, उनको कदर की निगाह से देखना चाहिए। उनकी माओं को, उनकी फैमिली को सलाम पेश करते हैं कि उन्होंने अपने बेटे पेश किए। बिल्कुल, बेशक बेशक हमारे जवान जो कि अपने खून से इस वतन की मट्टी की आबियारी करते हैं, बिल्कुल उनको सलाम पेश करते हैं। गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू के सिलसिले को हम आगे बढ़ाएंगे और बात कर रहे हैं हम आज होने वाले अफसोसनाक वाक़े की। FC हेडक्वार्टर पर दहशतगर्दी का बड़ा मंसूबा जो कि नाकाम बना दिया गया और मुकम्मल नाकाम बना दिया गया। 3 दहशतगर्दों को जहन्नुम हासिल किया गया और इसी बारे में हम बात कर रहे हैं। ब्रिगेडियर करार हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं। ब्रिगेडियर साहब, थोड़ा सा ये बैकग्राउंड बताइएगा ये FC हेडक्वार्टर का और FC जो फोर्स है हमारी, क्योंकि हम आर्मी तो हम सबको समझते हैं, आर्मी FC तो ये कैटेगराइज होते हैं, ये इस बारे में ज़रूर बताइए। जी शुमैला, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। देखें, दुनिया के तमाम मुल्कों में 2-3 किस्म की फोर्सेस होते हैं। जैसे पाकिस्तान में आर्मी है, नेवी है, एयर फोर्स है। ये हमारे सफ़े अव्वल के फाइटर्स होते हैं। ठीक है। अच्छा, सफ़े अव्वल के फाइटर्स इनको इसलिए कहा जाता है कि इनके पास हथियार इस किस्म के होते हैं, इनके पास इक्विपमेंट इस किस्म का होता है, एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो ट्रेनिंग दी जाती है उसके अलावा। ठीक है। फिर हमारा इनके बड़े खतरनाक होते हैं, जबरदस्त होता है। हाँ, जिस आर्मी के हमारे रेगुलर ट्रुप्स हो गए। ठीक है। उसके बाद होती है हमारी सिविल आर्म्ड फोर्सेस। ठीक है। अच्छा, उनमें हमारे FC रेंजर्स ये लोग आते हैं। इनके पास हैवी वेपन नहीं होते, लेकिन इनकी ट्रेनिंग बहुत अच्छी होती है। इनकी ट्रेनिंग के लिए चाहे रेंजर्स हो चाहे FC हो, उसको हम कहते हैं फ्रंटियर कोर। अच्छा, फ्रंटियर कोर बलूचिस्तान अलग है और फ्रंटियर कोर KP अलग है। अच्छा। तो ये फ्रंटियर कोर, इसके ऑफिसर्स डेपुटेशन में आर्मी से आते हैं, ट्रुप्स इनके अपने होते हैं। अच्छा अच्छा। आज जो अटैक हुआ ये वो वाले FC इसको हम कहते हैं फ्रंटियर कांस्टेबलरी। अच्छा। ये बेसिकली आप समझे कि पुलिस के पैरेलल फोर्स है। अच्छा। इनके पास हथियार, आम हथियार होते हैं जो पुलिस के पास होते हैं, नॉर्मल से जो हमारी पुलिस के पास। लेकिन ट्रेनिंग सख्त होती है। ट्रेनिंग इनकी आम वही होती है। वही होती है। ठीक है। और इनकी कमांड भी अपनी ही होती है पुलिस की तरह। अच्छा। तो मेरे लिए काबिल इत्मीनान बात यह है कि सबसे पहले तो यह कि उन्होंने गवर्नमेंट को ये पैगाम देने की कोशिश की। पहले तो वो सॉफ्ट टारगेट ढूंढते थे, शहरियों पे अटैक किया। जब वो किसी गवर्नमेंट पे अटैक करते हैं ना, तो वो बताने की कोशिश करते हैं कि जी आपके जो कौमी अदारे हैं उनको भी हम नुकसान पहुंचा सकते हैं। जैसे पहले उन्हें इस्लामाबाद में पहुंचने की कोशिश, हम इस्लामाबाद पहुंच सकते हैं, मैसेज देने की कोशिश की थी। यानी दहशतगर्दों के लिए ये भी थ्रेट थे। हाँ, जिन पे उन्होंने वाज़ेह पैगाम दिया कि जी आपके जो गवर्नमेंट के अदारे हैं और वो भी जिनके पास वेपन होते हैं, हम उनको नुकसान पहुंचा सकते हैं। ये उनकी जो है ना, आप समझे, सोच थी। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ट्रुप्स ने सिर्फ जो शुरू में शहीद हुए, देखे 3 में से 2 तो खुदकुश थे। वो तो आए इरादा करके कि जी हमने मरना ही मरना। ठीक है। तो हमारे ट्रुप्स ने FC के, जो हमारे इवन के सिविल आर्म फोर्सेस के लोग नहीं थे, पुलिस के बराबर ही FC होती है, उन्होंने जिस अंदाज से रिस्पांस दिया, शुमाला यकीन करें मेरे लिए बहुत ही बायसे इत्मीनान बात है ये। उसकी रीज़न ये है कि इन दहशतगर्दों के साथ हमारी असल में पुलिस ने, इन FC वालों ने, इन्होंने जंग करनी। और खैबर पख्तूनख्वा में जिस दिलेरी के साथ, जिस मुहारत के साथ, जिस बहादुरी के साथ इवन के पुलिस और ये हमारे ट्रुप्स जो है इन दहशतगर्दों का मुकाबला कर रहे हैं, तो मेरी तरफ से सैल्यूट है इन सब। ज़बरदस्त ज़बरदस्त, ये बिल्कुल बहुत अच्छी बात आपने कही ब्रिगेडियर साहब, और बिल्कुल हम सबका सलाम है उनको और ख़ास तौर पे उन माओं को। ये ताज साहब ने बड़ी अच्छी बात कही थी कि उनकी तरबियत और कि वो दिल में वो जज्बा पैदा करती। ज़ाहिर है माँ एक तरबियत गाह है, माँ की गोद, और वो अगर अपने बच्चे के दिल में ये जज्बा पैदा कर दे, वतन की मिट्टी की मोहब्बत का जज्बा, तो ये बहुत बड़ी बात हो जाती है। शेर अली आफरीदी साहब से हमारा राब्ता हो गया, उनसे बात कर लेते हैं। शेर अली आफरीदी साहब, अब वहाँ पर क्या सूरत हाल है, क्योंकि आप स्पॉट पर ही मौजूद हैं और सुबह से ही आप वहाँ पर मौजूद हैं। आप, मेरा ख्याल है आपकी रिहाइश भी वहाँ करीब ही है, तो बताइएगा कि ताज़ा तरीन जो मनाजिर है वहाँ पर और जो सूरत हाल है वो बताइएगा, वो शेयर कीजिएगा। ये जिधर धमाका हुई बिल्कुल इसके अपोजिट मेरा ऑफिस भी है। अच्छा। मैं सुबह इस वक्त आधा घंटा बाद मैं भी ऑफिस पहुंच जाता हूँ। जिस टाइम में धमाका हुआ तो मैं रास्ते में था। जी।
تو ابھی حالات نارمل ہے، سیکورٹی کی سخت چیکنگ جاری ہے پشاور کے انٹرنس پوائنٹ پہ. پہلے سے بھی چیکنگ روٹین کی چل رہی تھی، لیکن اس وقت ایک ہائی سیکورٹی کی چیکنگ جاری ہے اور انشاءاللہ سارے ادارے الرٹ کڑے ہیں. ہماری سیکورٹی فورسز جو پشاور کے اندرونی راستے ہیں، جو ایگزٹ پوائنٹس ہیں اور خیبر پختونخوا کے جو انٹری پوائنٹس ہیں، تو سیکورٹی کے حالات روٹین کے حساب سے اس سے زیادہ تھوڑے چل رہے ہیں اور انشاءاللہ نوجوان الرٹ ہوتے ہیں ہمارے اس طرح کے حالات کے لیے. جس طرح نوجوانوں نے صبح اس دہشت گردانہ حملے کو رکوایا اور 3 نوجوانوں نے جو شہادت دی، اس کے لیے جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے، لیکن ہمیں الرٹ رہنا ہوگا اس سچویشن کے لیے، کیونکہ کبھی ایک جگہ سے وار ہوتا ہے افغانستان سے، کبھی دوسری جگہ سے. یعنی پہلے ہماری کیپٹل سٹی اسلام آباد کو ٹارگیٹ کیا، پھر اس کے بعد خیبر پختونخوا کی کیپٹل سٹی کو ٹارگیٹ کیا، اور یہ بالکل پشاور کے مین کینٹ کے بالکل سینٹر میں ہے، صدر بازار میں ایف سی ہیڈ کوارٹر ہے. تو نوجوانوں نے جس بہادری کا مقابلے کیا اس کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے. ہمارے 3 نوجوان جو بالکل ینگ لڑکے تو جو ڈیوٹی پر موجود تھے، ان لوگوں نے شہادت دی اور انشاءاللہ ہماری سیکورٹی ادارے جو پولیس ہے، ایف سی ہے، فرنٹیئر کور، فرنٹیئر کانسٹیبلری، ہماری آرمی، تو ہائی الرٹ ہے اور انشاءاللہ اپنی اس سرزمین کی اور اپنی عوام کی حفاظت کریں گے اور 24 گھنٹے انشاءاللہ اپنی لوگوں کی حفاظت کے لیے الرٹ رہیں گے. بالکل بالکل، اور قوم کی دعائیں بھی ان جوانوں کے ساتھ ہیں، اپنی فورسز کے ساتھ ہیں. بالکل آپ نے درست فرمایا. اچھا آفریدی صاحب، کوئی گرفتاریاں بھی عمل میں آئی ہیں؟ کیونکہ سرچ آپریشن ہوا، کلیئرنس آپریشن ہوا، تو اس میں کوئی گرفتاری، کوئی سہولت کار یا کوئی کلو سامنے آیا؟ اس حوالے سے پولیس کی ٹیم اور باقی سیکورٹی فورسز کی ٹیمیں لگی ہوئی ہیں پشاور میں. مختلف جو ان کو شک و شبہات ہیں اس حوالے سے سرچ آپریشن جاری ہے اور رات کے وقت بھی جاری ہے اور اس سے پہلے بھی جاری تھا. کچھ پوائنٹس کو بند بھی کیا تھا. تو اس حوالے سے انویسٹیگیشن بھی جاری ہے اور سیکورٹی فورسز اس حوالے سے ایک رپورٹ مرتب کر رہی ہے، جس میں سے میڈیا کو بھی جائے گا کیا کیا اور کون سہولت کرتا اور کہاں سے آئے. جی ٹھیک، چلے ٹھیک ہے. بہت شکریہ شیر علی آفریدی صاحب کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا، اور اہم بات یہ تھی کہ وہاں پر موجود تھے تو اس لیے وہ تمام چیزیں شیئر کی جو بالکل سامنے وہ دیکھ بھی رہے تھے اور جو ان کے پاس رپورٹس بھی آئیں. یہ بہت اچھی بات تھی. شیر علی آفریدی صاحب آپ کا بہت شکریہ. قرار صاحب، یہ جو ابھی جو دبئی میں ایئر شو ہوا، اس میں بھی انڈیا کو ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا، جو اس کا ایک طیارہ کریش ہو گیا. دبئی ایئر شو میں پہلا حادثہ ہوا. اس چیز نے بھی اس کو بڑا ہدف تنقید بنایا ہے. تو کیوں ہم زیادہ ان چیزوں کو سیریسلی نہیں لیتے؟ ہم واٹس ایپ اور سوشل میڈیا پہ تو بڑی یہ چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، لیکن یہ آبویسلی تھریٹس تو پہلے سے تھیں اور یہ چیزیں چل ہی رہی تھیں. یہی وجہ تھی کہ شاید حملہ جو تھا یا منصوبہ جو تھا وہ ناکام ہوا. اچھا، پہلے تو میں شیر آفریدی صاحب سے تھوڑی معذرت کے ساتھ تھوڑی سی کریکشن کرنا چاہوں گا. جی جی. وہ انہوں نے کہا کہ جی یہ کنٹونمنٹ کے بالکل سینٹر میں ہے. یہ ایسا نہیں ہے. کنٹونمنٹ دیکھیں، ہر چھاؤنی کے ساتھ انگریز کے دور میں ایک مارکیٹ کا علاقہ ہوتا تھا جس کو صدر بولتے تھے. کراچی میں صدر ہے، راولپنڈی صدر ہے، لاہور صدر ہے، اسی طریقے سے پشاور صدر ہے. یہ اچھا، اس کے ساتھ کینٹ لگتی ضرور ہے، لیکن یہ پورا کا پورا علاقہ سویلین کے لیے عام ہے. مطلب یہ پیور ملٹری کا علاقہ نہیں ہے. اس طرح کا صدر ہے جیسے کراچی کا صدر ہے کہ چھاؤنی ساتھ ہے، اس کے ساتھ لگتا ہے. تو مطلب کاروبار زندگی معمول کے مطابق چل رہا ہے. سویلین سارے مطلب ہوتے ہیں. اس میں آرمی والے ایسے آ رہے ہوں جا رہے ہوں تو راستے ضرور جاتے ہیں، تو پیور ان کے لیے مطلب ایسا نہیں ہے. یہ تو آرمی والے ایسا نہ آپ کے ناظرین یہ پیغام لے لیں کہ جی آرمی کی چھاؤنی میں گھس کر انہوں نے کام کیا. ایسے نہیں. چھاؤنی ہٹ کے اور چھاؤنی کے اندر نہیں گھسے، چھاؤنی کے آؤٹسکرٹس تھے یہ. جی جی بالکل. وہ سی سی ٹی وی فوٹیج وہ صدر کی جانب سے آئے تھے وہ دونوں. ابھی آ جاتے ہیں جی دبئی کے ایئر شو کے اوپر. دیکھیں، طیارہ ان کا گرا اور اس کو پھر میں
8 मई के उन वाक़यात से लिंक करूँगा कि पाकिस्तान ने जब इंडिया के राफेल तक गिरा लिए 7 तैयारे गिराए, तो एक कुदरती सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी चल रही है हिंदुस्तानी पायलट्स में। अच्छा, आपको याद होगा हमने इसके ऊपर प्रोग्राम किया था कि अगले दिन फिर उनका कोई त्यारा उड़ा नहीं था, फिर उन्होंने वो इसराइल के दिए हुए ड्रोन चलाए थे। जी जी बिल्कुल, याद होगा आपको, है ना? बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि उनके सारे पायलट्स ने ऑलमोस्ट के समझे हड़ताल कर दी थी, इनकार कर दिया था, इनकार कर दिया था, सीधे साधे ठीक है लफ्ज ना? में बोले ना, इनकार कर दिया इनकार था। कर दिया था। दहशत ही इतनी थी उनके दिलों में हमारे शाहीनों की। अच्छा, अभी आप जब त्यारे के अंदर जब बैठे होते हैं ना, तो बदकिस्मती पायलट की मैं कहूँ या उसकी थी कि पाकिस्तान भी उस जो एयर शो में गया हुआ था, और इंडियन बहुत से आपने देखा होगा सोशल मीडिया पे, उन्होंने पाकिस्तान के थंडर JF-17 के साथ खड़े होकर सेल्फियां तक ली हैं। इस पे उनकी जवाब तलबी भी हुई है इस वाक़े पे, आप क्यों गए, ये खबर आई थी। हाँ बिल्कुल। अच्छा, बिल्कुल। जब आपके अपने मुल्क के लोग इस तरह की बातें कर रहे होते हैं ना, तो एक नफसियाती अमल होता है जो प्रेशर में उस पायलट पे गया होगा। बिल्कुल। और चूंकि इसकी स्पीड इतनी ज्यादा होती है, बाहर देखने वाले को तो अंदाजा नहीं होता स्पीड क्या होती है जहाज की, तो जहाज के जो अंदर बैठा होता है ना, उसको सेकंड्स में जो है ना, तो अभी तक, हाँ, तो अभी तक जो वहाँ से इंक्वायरी हुई है या एक्सपर्ट्स ने राय इसके ऊपर दी है कि पायलट से गलती हुई है, और दूसरी राय ये है कि पायलट जो है ना किसी नफसियाती दबाव का शिकार था। ठीक है, बिल्कुल। राना गुलजार ताज साहब, वैसे तो आप सियासी बंदे हैं, लेकिन नज़र बहरहाल आपकी सारे हालात पे होती है, वो चाहे फौजी इन सिनेरियो हो या सियासी माहौल हो। बिल्कुल। राना गुलजार ताज साहब, जो अभी ज़िमनी इलेक्शन हुए हैं, इसमें नून लीग की 6 सीटें हो गई हैं, तो उनकी पोजीशन तो बड़ी मुस्तहकम हो गई है। अब आप का अपना क्राइटेरिया, पीपल्स पार्टी का एक बड़ा बूम था, तो वो थोड़ा सा शेकी हो गया। नहीं, देखें जी, बात ये इलेक्शन इत्तेहाद के हवाले से बात कर रही हूँ मैं। देखें, ये तो कब्ज़ वक्त कोई बात कहना मुनासिब नहीं है, ठीक है, ये तो आगे चल के पता चलेगा। लेकिन जहाँ तक इलेक्शन की बात है, तो आवाम का फैसला है, आवाम ने उनको वोट दिया है, तो खुशाइन बात है, कोई इस पे बुरी बात नहीं है। पीपल्स पार्टी भी जीतती रही है, PTI भी जीतती रही है, सब लोग जीतते रहे हैं, और जितनी इलेक्शन हुए हैं उनको वोट मिल गया, तो अच्छी बात है। वो आवाम की खिदमत करें, और इसमें कोई ये नहीं होना चाहिए कि भाई हमें कोई गम हुआ है या कोई नहीं, आवाम का फैसला है, आवाम ने वोट दिया है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। अब इत्तेहाद और आगे चलने की बात, ये कब्ज़ुल वक्त है, ये आगे जाके पता चलेगा, ये क़यादत फैसला करेगी ये क्या होना है और क्या नहीं होना। कुछ जो आ रही थी खबरें, वो कवानीन बन रहे हैं, कुछ अलग यूनिट्स बन रहे हैं मुल्क में, तो उसके लिए तो पीपल्स पार्टी बड़ी सेंसिटिव थी कि सबके बना दें, सारे सूबों को अलग अलग यूनिट बना दें, लेकिन सिंध में कोई यूनिट नहीं बनेंगे। देखिए जी, ये देखिए, इस हवाले से तो पोजीशन कमजोर हो गई ना सर जी आपकी। पार्टी में तो अभी कोई ऐसी बात नहीं है, हम पाकिस्तान के साथ हैं, ठीक है, पाकिस्तान से अलग नहीं है, और पीपल्स पार्टी ने पाकिस्तान के लिए बड़ी कुर्बानी दी है, उसकी क़यादत ने कुर्बानी दी है, कारकुन ने कुर्बानी दी है, और जो पाकिस्तान के लिए बेहतर फैसले होंगे, पीपल्स पार्टी हमेशा उन फैसलों को सलाम करती है। और 18 सालों से कराची की आवाम कुर्बानियाँ दे रही है आपके ज़ेरे साया। देखिए जी, बात बिल्कुल आप सही कह रही हैं, कुर्बानी तो ज़ाहिर है पूरे पाकिस्तान ने दी है इस मुल्क के लिए, और मैं समझता हूँ कि कहीं जो कोताही है उसको दूर करना होगा, ये हमारी जिम्मेदारी है, हम इख्तिदार में हैं, और जहाँ इख्तलाफ आता है तो उसको भी हमें तामीरी सोच। अच्छा, आपने लास्ट प्रोग्राम में बड़ा मेयर के बारे में आपने मुलाकात के हवाले से भी बड़ी बातें की थी गुलजार ताज साहब, तो हुई मुलाकात? मेयर साहब ने बुलाया आपको? इतने सजेशंस आपने दिए थे। देखिए जी, मेयर साहब बिल्कुल बुलाएंगे, उनकी मेहरबानी, नहीं बुलाएंगे तो कोई बड़ा मसला नहीं है, शिकायत नहीं है उनसे, हमें कोई शिकायत इसलिए नहीं है, पीपल्स पार्टी के कारकुन है, मेयर के कारकुन नहीं है, और जहाँ पर जो गलती है वो हम बिल्कुल बता रहे हैं, और मैं आपसे आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से फिर मुतालबा करता हूँ कि वो ऑफिसर जो ऑफिसर हैं उन सबको वापस वफाक भेजें,
क्योंकि अब उनका यहाँ काम नहीं है। सूबे के अंदर, शहर के अंदर बड़े बड़े कम्पिटेंट अफसर हैं, आप उन ऑफिसर्स को लगाएं। करप्शन का बाजार गर्म है, करप्शन का खात्मा होना चाहिए। आपका म्यूनसिपल कमिश्नर को 6 साल हो चुके हैं और 3 साल का टाइम होता है। अब वो यहाँ बैठे हुए हैं, मैं समझता हूँ कि उनकी खिदमत वफाक को वापस कर देनी चाहिए। अब मेयर साहब के ऊपर है कि मेयर साहब जब एडमिनिस्ट्रेटर थे तो बड़े कम्पिटेंट आदमी थे और बड़ी मतलब दबंग तरीके से उन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन चलाई। आज जब वो मेयर बन गए हैं तो आज वो उसी म्यूनसिपल कमिश्नर को बुला के कहते हैं कि वेल डन, आपने बड़ा अच्छा कराची चलाया, तो फिर आप क्या कर रहे हैं मेयर साहब? जब वो कराची चला रहे तो आप क्या कर रहे हैं? तो ये चीजें होती हैं। मैं ये समझता हूँ कि जो उनके ऑफिसर्स हैं, मैं ये समझता हूँ आज म्यूनसिपल कमिश्नर जो है अपने केएमसी के ऑफिसर से 80 लाख रुपए हफ्ता वसूली कर रहे हैं। ये कौम का पैसा है, इसको देखना चाहिए, इसको सोचना चाहिए। ये मेयर साहब ने तो सारी बातें खोल के रख दी और ये तो अब मेयर साहब को बिल्कुल बुलाना चाहिए। डायरेक्टर लैंड ने 25 हड़ डबल लीज कर दिए, 4 एकड़ जमीन लीज कर दी, इसको कोई पूछने वाला नहीं है। ये मेयर साहब का काम है। औरंगी टाउन के प्रोजेक्ट डायरेक्टर को उन्होंने हटाया है, 5 अरब रुपए उन्होंने जो है करप्शन की है, उसको भी देखना चाहिए। मैं ये समझता हूँ कि इसको देखना होगा। और अभी उन्होंने 3 डॉक्टर सस्पेंड किए, महज इस बात पर सस्पेंड किए कि उन्होंने दवाई मरीजों को बाहर से लिख के दी। मैं ये समझता हूँ बड़ी खुश नहीं, अब्बासी शहीद हॉस्पिटल में बड़ी खुशाइन बात है। हम सलाम पेश करते हैं कि आपने गरीबों के लिए सोचा और आपने उन डॉक्टरों को सस्पेंड कर दिया। मगर ये जो आपके पास जो ऑफिसर्स बैठे हैं जो करप्शन कर रहे हैं, इनके बारे में कब सोचेंगे? यहाँ अकाउंटेबिलिटी कब आएगी? ये तो बहुत जरूरी है। जो 5 अरब रुपए की जमीन लीज कर, रफाई प्लॉट लीज करके चले गए औरंगी का प्रोजेक्ट डायरेक्टर, उसके कब एक्शन होगा? बिल्कुल, एक्शन कब होगा? मेयर साहब आपसे सवाल कर रहे हैं, राना गुलजार ताज साहब आपकी ही पार्टी के कारकुन हैं और यहाँ पर मौजूद आपसे जो सवाल किए जा रहे हैं आपको बिल्कुल उनका जवाब देना पड़ेगा। आपके पास ये क्लिप पहुंच जाएगी और आपको अच्छी बात होगी कि अगर आप ऑन एयर उसका जवाब दें इन तमाम सवालों के। बिल्कुल, मैं गुफ्तगू का सिलसिला हम जारी रखेंगे, लेकिन वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू के सिलसिले को हम आगे बढ़ाएंगे और ब्रेक पर जाने से पहले ब्रिगेडियर करार हुसैन साहब कुछ कहना चाह रहे थे। मैं चाहूँगी कि वो अपनी बात मुकम्मल करें। जी करार साहब, क्या कहना चाह रहे थे? अच्छा शुमाला, जो मुझे खुशी हुई ना वो राना गुलजार साहब की बात सुन के हुई। अच्छा, मैं गैर सियासी आदमी, पक्का फौजी हूँ, लेकिन मेरी हमेशा से ख्वाहिश रही है कि मुल्क में जमहूरियत मजबूत हो, क्योंकि आइन के मुताबिक पाकिस्तान का जो निज़ाम है वो जमहूरियत से चलता है। सही। अच्छा, पीपल्स पार्टी में मैंने ये खूबी देखी है कि इनके लोग खुल के पार्टी पॉलिसी के ऊपर अगर मुत्तफिक ना हो तो अपने इख्तलाफ राय का इजहार कर देते। ठीक है, तो और अपनी गलती भी मान लेते। हाँ, तो बाकी बहुत सी पार्टियों में, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा क्योंकि वो सियासी इशू बन जाएगा, अगर कोई कारकुन पार्टी के किसी बंदे के खिलाफ बात करे तो वो उसको नेगेटिव लेते हैं। तो मेरे ख्याल में ये इस पार्टी की स्ट्रेंथ है, इस जमहूरियत की खूबसूरती है कि जिस स्टाइल में अपने ही पार्टी की पॉलिसी पे अपनी राय का इजहार कर रहे थे। ये तो एक बात थी। दूसरी बात जो मैं करना चाह रहा था वो थी, चंद दिन पहले आपने सुना होगा, इंडियन वज़ीर दिफा ने पैगाम दिया कुछ सिंध के मुतल्लिक। जी, उन्होंने तो बड़े धड़ल्ले से कह दिया कि जी आने वाले वक्तों में ये जो सिंध है ये हिस्सा होगा हमारा। तो बिल्कुल, हाँ, तो उस पर मैं चाह रहा था कि ना सिर्फ आप एक प्रोग्राम करें, हमारे जितने भी सिंध के लीडर्स हैं किसी भी पार्टी के, इवन के हमारे जो सिंध नेशनलिस्ट हैं उनसे भी मैं तवक्का रखूंगा। पीपल्स पार्टी, MQM, नून लीग, PTI, ये तो सारी हैं ही ना, इवन के सिंध की जो कौमी जमातें भी हैं उनसे भी मैं दरख्वास्त करूंगा कि खुल के आके मजम्मत करें और हिंदुस्तान के वज़ीर दिफा को आईना दिखाएं, उन्हें बताएं भाई सिंध तो बरसगीरी की तकसीम से पहले अलग हो गया था बम्बई से। अगर आप देखें तो कायदे आज़म के जो है ना 14 नुकात में से ये एक नुकता था कि सिंध को बम्बई से अलग करें। तो ये तो पाकिस्तान बनने से पहले अलग से सूबा बना हुआ है। तो भाई ये तुम लोग जो है ना वो 7 मई अभी ज्यादा दूर तो गया नहीं शेख चिली वाली जो है ना खाली पुलाव पकाना छोड़ दो, तो उनको एक अच्छा सा जवाब देना चाहिए आपको। ये मेरी बात थी। बिल्कुल जवाब देना चाहिए। राना गुलजार ताज साहब, आपसे एक सवाल रह गया था, वो मैं ज़रूर पूछना चाहूँगी। बात थोड़ी फिर इधर उधर हो गई थी। ये
آپ کے MPs کہاں غائب ہیں؟ صرف شادیوں میں نظر آ رہے ہیں، صرف دعوتوں میں نظر آ رہے ہیں. گلزار صاحب کدھر ہے یہ بھی پوچھیں نا، یہ والا کلپ بھی بھیجوں گی میں. نہیں، یہ تو MPA سے پوچھنا چاہیے کہ وہ شادی میں نظر آ رہے ہیں، کہاں ہیں. میں تو آپ کے پاس حاضر ہوں، میں تو گلیوں میں گھوم رہا ہوں، پیپلز پارٹی کا کارکن ہوں اور بلاول بھٹو کا سپاہی ہوں، اور پاکستان پیپلز پارٹی کا ہر کارکن پاکستان کے ساتھ ہے. ہم صوبائیت پر ایک نہیں، آپ کے MPA جو ہے گلزار صاحب، دیکھیے MPO کو عوام کے درمیان ہونا چاہیے. سیلفیز بنا رہے ہیں، فیس بک پہ لگا رہے ہیں، واٹس ایپ پہ لگا رہے ہیں، ٹائٹلز لگا رہے ہیں، مطلب کیا عوام کدھر ہے؟ دیکھیے MPAs کو عوام کے درمیان ہونا چاہیے. عوام کا ووٹ لیا ہے، عوام کا اعتماد ان کے پاس ہے، اور ان کو عوام کی بات کو سننا بھی چاہیے، اس کو حل بھی کرنا چاہیے. اور میں نے آپ سے بار بار آپ کے ایک پروگرام میں کہہ چکا ہوں کہ ہمارے لوگ بیوروکریسی کے ہتھے کیپچر ہو چکے ہیں، بیوروکریسی کے ایما پر کام کرتے ہیں جو انہیں نہیں کرنا چاہیے. یہ وہی عوامی لوگ ہیں جب عوام کے اندر کوڑے کھا رہے تھے، عوام کے اندر رہ رہے تھے، جیلیں کاٹ رہے تھے، اور عوام کی عوام کے لیے جدوجہد کر رہے تھے. یہ وہی MPA ہیں، یہ وہی MNA ہیں. ان کو آج بھی وہی اپنی روش پہ قائم رہنا چاہیے، عوام کے دکھ درد کو سننا چاہیے. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے اعتماد کو یہ ٹھیس پہنچا رہے ہیں، کیونکہ چیئرمین بہت سختی سے اس چیز پر ناراض ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ عوام کا اور آپ کا رشتہ یہ کبھی نہیں ٹوٹنا چاہیے، کیونکہ اس لیے کہ پیپلز پارٹی عوام کا نام ہے، اور ہم عوام سے ہیں اور عوام ہم سے ہے. کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت نے، ان کے نانا شہید، ان کی بیوی، ان کی والدہ بی بی صاحبہ، ان کے ماموں، ان کے والد اس پاکستان کے لیے قربانی دی ہے، اور وہ بھی جدوجہد کر رہے ہیں. تو ہمیں ان کے ساتھ دستے بازو بننا چاہیے، ہمیں ان کے اعتماد کو ٹھیس نہیں پہنچانا چاہیے. بریگیڈیئر صاحب، آپ سے بھی پوچھنا چاہوں گے اب، کیونکہ وقت بالکل کم رہ گیا ہے. آج کا دھماکہ اور کنکلوڈ کیجئے اس کو، میسیج دیجئے یا ہمارے جوانوں کو اور ہماری قوم کو. میں آپ سے بات کرنا چاہوں. میسیج میرا سب سے پہلے تو جو بھی ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں، آرمی ہو، FC ہو، رینجر ہو، پولیس ہو، قوم آپ کے ساتھ ہے، اور ہمیں آپ کی قربانیوں پہ فخر ہے. اور آپ جیسے بہادر سپوتوں کی وجہ سے کسی بھی ملک کی عزت قائم رہتی ہے. ان کی ماؤں کو سلام، ان کے والدین کو سلام. اور دوسری بات یہ ہے کہ یونٹی، جب ملک میں اس قسم کے حالات ہوتے ہیں، جب دشمن آپ کی مشرقی مغربی دونوں سرحدوں پہ موجود ہے، اندر بھی آپ کے ابھی جو ہے نا آ چکا ہے، جیسے BLA ہو، طالبان ہو، تو یونٹی اتحاد مطلب ہے ہر سیاسی اختلاف کو بالائے طاق رکھ کے قومی سلامتی کے موقع پہ ایک ہو جائیں اور ہوشیار رہیں، دائیں بائیں نظر رکھیں. کسی پہ بھی شک ہو کہ یہ آدمی دہشت گرد ہو سکتا ہے، لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو، پولیس کو اطلاع دیں. وہ پھر پولیس کا کام ان کو کلیئر کرے نہ کرے، آپ کو شک ہو آپ ضرور اطلاع دیں، اور خود کو اللہ کے ایمان کے ساتھ تیار رکھیں جائے. بالکل بالکل آپ نے صحیح کہا. یعنی یوں کہنا چاہیے کہ فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں. بالکل ٹھیک. آپ بہت شکریہ بریگیڈیئر قرار حسین صاحب، آپ کی تشریف آوری کے لیے بہت شکریہ. رانا گلزار تاج صاحب، آپ تشریف لے کے آئے، بہت شکریہ. شیر علی آفریدی صاحب کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. ناظرین، ہمارا یقین ہے یہ پاک سرزمین امن کا گہوارہ ہے، اور یہاں دشمنوں کے ناپاک عزائم کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکیں گے. ہمارے جوان اپنے خون سے اس مٹی کی آبیاری کرتے ہیں. دعا ہے اللہ تعالیٰ ان جوانوں کو، ان شہداء کو جنہوں نے اپنی جانیں قربان کی، ان کے درجات بلند کرے اور ہمارے پاک وطن کو ہمیشہ سلامت رکھے. آمین ثم آمین. اسی کے ساتھ شمائلہ نواز کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.